थॉमस एडिसन वो इंसान था जिसकी वजह से आज मैं और आप रोशनियों में हैं। थॉमस एडिसन ने बल्ब, मोशन पिक्चर कैमरा, फोनोग्राफ और बहुत सी ऐसी इजादात की जिसकी वजह से आज की हमारी मॉडर्न जिंदगी पॉसिबल हुई। लेकिन क्या थॉमस एडिसन की जिंदगी बचपन से ही ऐसी थी? क्या बचपन से ही लोग उसको एक जीनियस समझते थे? नहीं, थॉमस एडिसन का बचपन बहुत ही नाखुशगवार गुजरा। उसके टीचर्स उसको एक बेवकूफ और नालायक शागिर्द समझते थे और इसलिए उसको स्कूल से भी निकाल दिया गया और कहा कि इसकी तालीम घर पर जारी रखी जाए या इसे डिसेबल बच्चों के स्कूल में दाखिल करा दिया जाए। और बाकी सारे लोग भी थॉमस एडिसन को एक बेवकूफ और पागल लड़का समझते थे। थॉमस एडिसन रेल की पटरी पर मुसाफिरों को खाना और अखबारात भी बेचा करते थे और सिर्फ 10 साल की उम्र में ही थॉमस एडिसन ने सामान बेच कर अपनी पहली साइंस लेबोरेटरी बनाई। खराब कारकर्दगी की वजह से एडिसन को अपनी 2 पहली नौकरियों से भी निकाल दिया गया। 24 साल की उम्र में एडिसन की वालिदा वफात पा गई और एडिसन के वालिद साहब की नौकरी भी खत्म हो चुकी थी। उनका खानदान सड़क पर आ चुका था। लेकिन इस हालत में भी एडिसन ने हिम्मत ना हारी और दिन में 18 घंटे काम किए। एडिसन ने दुनिया का पहला बल्ब बनाने से पहले बल्ब बनाने की 10,000 नाकाम कोशिशें की थी और इतनी सारी कोशिशों और नाकामियों के बाद वो एक कामयाब इंसान बना और आज पूरी दुनिया एडिसन को एक जीनियस के तौर पर जानती है। और अब बात करते हैं दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी अली बाबा के फाउंडर जैक मा की। जैक मा चूंकि एक चाइनीज है, इसलिए उसने सिर्फ इंग्लिश सीखने के लिए अपने शहर में आए हुए टूरिस्ट्स को फ्री में गाइड करते थे ताकि उनसे इंग्लिश सीख सके। जैक मा ने बहुत से कॉलेजेस में अप्लाई किया लेकिन हर जगह से रिजेक्ट किया गया। जैक मा का कहना है कि मैंने 10 बार हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया लेकिन हर बार रिजेक्ट हुआ। 30 जगहों पर नौकरी के लिए अप्लाई करने के बाद भी उसे यही कहकर रिजेक्ट किया गया दैट यू आर नो गुड। जब जैक मा ने KFC में जॉब के लिए अप्लाई किया तो 24 में से 23 बंदे सेलेक्ट हुए और सिर्फ एक बंदे को सेलेक्ट नहीं किया गया, वो थे जैक मा। एक बार पुलिस में भर्ती होने के लिए 5 लोगों ने इंटरव्यू दिया, उसमें से 4 लोग सेलेक्ट हुए और सिर्फ एक जैक मा को रिजेक्ट किया गया। जब जैक मा ने अपनी कंपनी अली बाबा स्टार्ट की तो उसके लिए उसने $3,000 का लोन लेने के लिए मुसलसल 3 महीने कोशिश की लेकिन बैंक ने उससे 1 रुपया भी नहीं दिया। इधर उधर से पैसे जमा करके आखिरकार जब जैक मा ने अली बाबा शुरू भी कर दिया लेकिन पहले 3 साल तक जैक मा ने उससे $1 भी नहीं कमाया था। और इतनी सारी मुश्किलों, नाकामियों, रिजेक्शन के बाद जैक मा ने अपनी कंपनी को दुनिया का सबसे बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनाया और आज अली बाबा पर एक दिन में तकरीबन $38 बिलियन की सेल होती है। अगर पाकिस्तानी रुपए में कन्वर्ट किया जाए तो हर रोज अली बाबा पर तकरीबन 6,100 अरब रुपए की सेल होती है। और अब बात करते हैं दुनिया की तारीख के एक महंगे तरीन फुटबॉल प्लेयर लियोनेल मेसी की। मेसी का ताल्लुक एक गरीब खानदान से था। उसके वालिद एक स्टील फैक्ट्री में वर्कर थे और उसकी वालिदा एक कुक और पार्ट टाइम क्लीनर थी। बचपन में मेसी के पास ना तो खिलौने थे और ना ही उसके पेरेंट्स के पास उतने पैसे थे कि उसे क्रिसमस पर तोहफे ला कर दे। घर में जगह कम होने की वजह से मेसी, उसके भाई और उसकी 2 बहनों को एक ही रूम में सोना पड़ता था। मेसी का ख्वाब बचपन से ही एक प्रोफेशनल फुटबॉलर बनने का था लेकिन उसका ये ख्वाब भी टूटने वाला था जब उसे ग्रोथ हार्मोन डिफिशिएंसी हुई। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपकी बॉडी फिजिकली ग्रो करने के काबिल नहीं रहती। अगर आपकी एज बढ़ भी रही हो लेकिन तब भी आपकी बॉडी और मसल्स नहीं बढ़ते, आपकी कद वैसे ही छोटी की छोटी रह जाती है। इस बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए मेसी को हर महीने $900 चाहिए थी लेकिन बदकिस्मती से मेसी एक गरीब खानदान से था और उसके पेरेंट्स ये अफोर्ड नहीं कर सकते थे और मेसी जिस क्लब के लिए खेला करता था उन्होंने भी इस ट्रीटमेंट के पैसे देने से इनकार कर दिया और इसी वजह से मेसी की ट्रीटमेंट रुकी रही। लेकिन मेसी ने तब भी हिम्मत ना हारी और इस छोटे कद के साथ भी मुकम्मल जोश के साथ अपना फुटबॉल खेलता रहा।
اور آخر کار برسلونا فٹ بال کلب کی ایک کوچ کی نظر میسی پر پڑی. اس نے میسی کے والدین کو ایک آفر بھیجی کہ اگر میسی اس کے ساتھ اسپین شفٹ ہو کر برسلونا کے لیے فٹ بال کھیلے گا تو وہ اس کے ٹریٹمنٹ کے پیسے ادا کرے گا. انہوں نے یہ آفر قبول کر لی اور اس نے میسی کے ٹریٹمنٹ کے لیے پیسے ادا کیے. میسی ٹھیک ہوا اور اتنی ساری مشکلوں، غربت اور بیماریوں سے نکل کر آج میسی دنیا کے سب سے مہنگے ترین پلیئرز میں سے ایک ہے. اور اب بات کرتے ہیں about the founder of Apple, اسٹیو جابس. اسٹیو جابس کو بچپن میں ہی اس کے بایولوجیکل پیرنٹس نے چھوڑ دیا تھا اور اس کو ایک دوسرے کپل نے اڈاپٹ کر لیا تھا. اسٹیو جاب بچپن سے ہی ایک بہت قابل بچہ تھا، لیکن اسے اسکول کی پڑھائی میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں تھا. جب اس نے ہائی اسکول کمپلیٹ کیا، اس نے ریڈز کالج میں ایڈمیشن لیا، لیکن صرف 6 مہینے کالج جانے کے بعد اس نے کالج بھی چھوڑ دیا. اس وقت اسٹیو جاب کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اس کے پاس رہنے کے لیے بھی جگہ نہیں تھی، اس لیے وہ اپنے دوست کے کمرے کے فرش پر سو جاتا تھا. اس کے پاس کھانے کے لیے پیسے بھی نہیں تھے. وہ کوک کی خالی بوتلیں جمع کر کے اس کو بیچ کر کھانے کے لیے پیسے جمع کرتا تھا. ہر اتوار کی رات کو وہ 7 میل پیدل چل کر ہری کرشنا ٹیمپل جاتا تاکہ ہفتے میں ایک بار اسے وہاں اچھا کھانا مل سکے. اسٹیو جابس اور اس کے دوست نے ایپل کمپنی کی شروعات بھی اپنے پیرنٹس کے گیراج سے کی، اور جب ایپل تھوڑی سی کامیاب ہونے لگی تو 1985 میں اسٹیو جابس کو اس کی اپنی ہی بنائی ہوئی کمپنی سے نکال دیا گیا اور اسٹیو جابس نے ایک دوسری کمپنی شروع کر دی، لیکن وہ بھی ایک فیلئر ثابت ہوئی. لیکن 1997 میں اسٹیو جابس نے دوبارہ ری جوائن کیا. اس نے ہمت نہیں ہاری، اس نے اپنی کوشش اور لگن سے ایپل کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچایا اور آج ایپل کو دنیا کی سب سے پروفیٹیبل کمپنی مانا جاتا ہے. اور اب بات کرتے ہیں روون ایٹکنسن کی، جس کو پوری دنیا مسٹر بین کے نام سے جانتی ہے. یہ مسٹر بین بھی ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا تھا اور اس کی شکل کی وجہ سے اس کے کالج کے دوست، اس کے اسکول کے دوست اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے. اس وجہ سے وہ بہت ہی شرمیلا بن گیا. اس کے کوئی بھی دوست نہیں تھے، وہ بول بھی نہیں سکتا تھا، اسٹیمرنگ کرتا تھا. اور جب وہ یونیورسٹی میں گیا تو اسے ایکٹنگ سے پیار ہونے لگا، لیکن اس کا یہ خواب بھی پورا نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ ایکٹنگ کے لیے بولنے کی صلاحیت بھی ضروری تھی اور اس کے اندر یہ نہیں تھی. اور اس لیے اس کی اسٹیمرنگ کی وجہ سے بہت سے ٹی وی شوز نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. لیکن اتنے ساری ریجیکشن کے بعد بھی اس نے ہمت نہیں ہاری، خود پر یقین کرنا نہیں چھوڑا اور ایک ایسا بچہ جس کی شکل پر لوگ ہنسا کرتے تھے، جو شرمیلا تھا، جس کے دوست نہیں تھے، جو بول نہیں سکتا تھا، وہ دنیا کا ایک ٹاپ کمیڈین بن گیا اور آج دنیا کا بچہ مسٹر بین کو جانتا ہے. اور اب بات کرتے ہیں KFC کے فاؤنڈر کولونل سینڈرز کی. کولونل سینڈرز جب 6 سال کے تھے تو اس کے والد وفات پا گئی. گھر کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اس کی والدہ کو بہت زیادہ محنت کرنا پڑتا اور اس لیے وہ پورا دن گھر سے باہر رہتی اور 6 سال کے چھوٹے کولونل سینڈرز کو کھانا بھی پکانا پڑتا اور اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال بھی رکھنا پڑتا. صرف 7 سال کی عمر تک ہی کولونل سینڈرز ایک ماہر کک بن چکے تھے. اپنی زندگی کی پہلے آدھی حصے میں کولونل نے بہت ساری عجیب طرح کی نوکریاں کی. وہ انشورنس بھی بیچتا تھا، ٹائرز بھی بیچتا تھا، وہ ایک کسان بھی تھا، وہ ایک اسٹیم بوٹ پائلٹ بھی تھا، سیکرٹری، لائر، کرائے پر چلنے والی کشتی پر بھی کام کرتا تھا اور بھی بہت سارے کام کی. لیکن وہ کبھی بھی ایک جگہ پر نہیں ٹکا اور ہر جگہ سے اسے نکال دیا جاتا. 40 سال کی عمر میں جب اس نے اپنی چکن ڈشز بیچنا شروع کی اور اگلے 10 سال میں اس نے چکن فرائی کرنے کی ایک سیکرٹ ریسیپی بنائی. وہ پوری US کے ریسٹورنٹ اونرز کے پاس گئی اور ان سے کہا کہ اس کی سیکرٹ ریسیپی خرید لے، لیکن اسے 1009 جگہ سے ریجیکٹ کیا گیا. اتنی بار ریجیکٹ ہونے کے بعد بھی اس نے ہمت نہیں ہاری اور اپنی ریسیپی خود بیچنا شروع کیا اور دیکھتی ہی دیکھتی اس کی ریسیپی پوری دنیا پر چھا گئی اور آج دنیا میں KFC کے مختلف ملکوں میں 20,000 سے زیادہ فرینچائزز ہیں.